चीजरे ये आंसू ना छोबा ये आंसू पूरी जगह के ना आशिक को गांगुल मिलाऊंगा चीजर बना वाला आंसू ना छोबा देहने जरा दाशों जीक से आंसू ना छोबा इधर गांगुल खत्म मां देहने जरा आशों जीक से शीख चिकड़े सो याम जीक से याम काम जीक से याम खुल्लाम वर गोस्पिन बजागे का ना याम काम वर गोस्पिन बा याम zapala शाक वर गोस्पिन बा आंसू ना छोबा इधर चिकड़े सो नामुनासिब कड़ाई बस ज़हराए मर्ज़िए नक्श कदम का धुल बोला या नमा पूसों ठीक बार बसे अमीर अल-मुमिनीन चुस कैसे क्यों मजूद नामो तारीख लतरिट लच्ची तरह तारीख इसी तारीख दो ज़रत रसूल खुदा नामनो शख्स अली न ज़हरा खुड़ा फ्यूस कसाल में किधर इसको खुड़ा भी हाँ चिवे ज़रे नमी चिल्लास योद ना नमी ना जो योद बिल्लास गम्मा ज़हरा भी हो नमी बाहर चिल्लास योद ना यो अली भी हो आज चूस के घन पे सुईन बा क्या याक्सी का मीर अल-मुमिनीन काम है काम पर ज़हरा भी यहाँ से मुझे छोड़ा मुझे यहाँ से मुझे गसर मुझे ज़ब्त तारीख़ी ज़हरा दिनी यहाँ से मुझे यहाँ से मुझे बुरे शोक नज़र से मर्ज़स حتى نمی نامجو لس ज़हरा नमी बाहर लस अली बस यानी नमी नामजो लस इन्ना संगुस्त्री नमी बाहर लस इन्ना संगुस्त्री फैसलो गुस्त्री खाना ज़ंदे याक़ो नमी याक़ो गुस्त्री निलाला ज़ंदे याक़ो मैं याक़ गुस्त्री बोला त्रियार गुस्त्री को योग ज़न्ना या कंसो मायोग ज़न्ना मी या कंसो यांग वांग गुस्त्री ज़न्ना यांग ला फैसले लिया मंगन ना ने ज़ंदे याक़ा ज़रे ज़रे में मंगन ना नंगी फोड़ने ना सोंग समझ भी दूध में ज़रे में माया नमो भी मसोंग ज़स बस यांग ला बैठने में तारीख़ 2023 को नमी हंदो काशिबे इजाज़त दिखासों दिखा बाल्दिस्तानी 2000 गोखासों ना गुस्त्रिंग लात्रिसेसों बाल्दिस्तानी 2000 दिखा बाल्दिस्तानी जरा नमो काशिबो लात्रिसेसों लात्रिसेसों इस्लाम इस जरा नमो हंदो कोई ना काशिबो लात्रिसेसों हंदो बस ज़हराए मर्ज़ियाना अली हस्सेयों नमी बाहर लस अलीबियो नमी नामजो में लस ज़हरायो बस के दीनी मसरूफियात सांस योद न योद नमी नामजो क्यों मयत पिछेगान को नम थुन चुप्पा योद को अरबी ज़माना इन क्या शुरू में ज़माना इन देने ज़हनी में उमर उसकी या नतीजा हमें नाम पेपर ज़हराई नाम उसी पेपर पर मैं पा अली छुस कैसे क्यों मत पा कामे नाम पेपर अली ज़हराई बरंदे भी सब पेपर मैं ज़हरा ना अली छुस कैसे क्यों छुस के खान अली सलावत का साथ अल्लाह लस ज़हरे नमी बाहर लस अली जिका सालूस अस्माना अस्मा ना ये जनाज़े खेर वक्त को लमाइशिन परेशान है ना ज़हरा लादू पसंद में ची पसंद में कसालूस ना ज़हरा ये थोन चांस योजर भाइयों को ये ज़हरा ये बाड़ियों का दो कामत चांस योजर भाई कोई मिला मुझे में पा ये जनाज़ा खेर भी वाखला ना कसके का योद भी वाखला मिला मुझे में का मैं उन्हें ठीक पंचा दुगा ले ज़हरा ये थोन योजर भाई ना जोला से ना जोला से और देखते कि दोस्त मरहूम मोहम्मद हसन ने मीर जहानी आयतुल्लाह दो का साथ जुमत ज़हरा लंगिलम तो मरियास ज़हरा लंगिलम तो मत कि नमी का फरिश्तों में ताबूत शायद बयान पैको हज़रत ज़हराज अली लंगिलम ज़फ्स अली दिवसा का मला ताबूत शो मला दीने गिलम तो सते मुअर्रिखीन इत्तिफाक़ियत ताबूत हज़रत ज़हरा का ना रोलगम जरता ताबूत रोलगम हज़रत ज़हरा ये जनाज़े के ने दुख पला शुरू सो तो बदलना चिल्ला रे पा तो बदलना टाइम चिंग से किया पा कस क्या कले किया पा यूं मुकुरे किया पा ताबूत
رولگم حضرت زهرا که نجوم بلشون علی لبیان بس علی دیم جا کاملا نیلام تو دیب جا کاملا یا من تابوت شد باز مورخین درد من ما دیولا شیک سد می قد و قامت می لمزین نیگا جنازه که بی واقلا اسماسی کسال میون زهرا مالا حواشی نو دینه تونسد حواشی نو مالا دینه تونسد ده رولگم پینده تابوت من یخناره ایری قد و قامت میون لمزین گاهن حضرت اسماسی بیان در گل مظاهراسی دیاب زوی کبشو چوک تاریخی دوزرد یا میر جهانی بھی آپ کو سلوگا سال بیمت کہ پیغمبری رحلتی بالا تاد تابوت دن من کو زہرا ون شاف من پر تابوت دلت ہم من زہراس زوم دیا سرے گا سال زوم دیا چاہ میر گوے قدر و قامت و میولا میتون قدر و قامت میولا میتون زامسیل میرین زامسیل دیو میولا میتون زرر گلمه تدکا و ماسون یعنی این ماشینن چی؟ ینفزه دب گنچس باز جگه که تومد جوان بمومیسی جنسی پند گن مریاسد اتفاق بگه نمسی جنسی پند بمومی گن مریاسد سوی غلطین یا بمومی بیمه غلطینی یا بمومی اتو بی غلطینی گر کانسا کرده یا کوئی عشق بی غلطینی سکیم یا بمومی بریه چا کانسا چا لبه غلطین جنسی پند نی نامو سمجھو یا دن گامه نامو سمجھو گامه نامو جو چیو یا دخون کان سنسه دو پر گوش دو من ناره مدی اشوم محافل مجالس نیست که نخره دخون تفسته گونه بمومیسی چا جنمه کنه برسی که فیولا میون مرگوش بوشون حسانه که جنمه کنه یار بولا دخون خط پر گوش دکنه تور ارگلنا موی فیشنینگ نرگله یار کا پس رامی میں جو گاما یوں کرے میں گاما مالان گاما گوندار کا تھا تو مشغول ہے یا سکاف چی جو کل یوت یم دخون تومن ام حضرت زہرا کا رجال مو مجلس شافافو رجال مو دربار لا شافافو رجال مو مسجد شافافو صرف دو مزر کی باغ فدق کوخسه کرواچی گلمو مجلسی شافزه هارون رشید چیز است ما باغ فدق جوخسه میندی الله امام موسی کاظمی حدیثی ما یا الله باغ فدق جوخسه میندی بن امامی کسا مزر ندی شادر تو میبینیم چون ما جمع جوخسه میندی لا مزر لا چون میندی من یا مسی بس سومیرس ما یا الله میند زنن دوسرا یا مسی میندر شادر ما یا الله فدق جوخسه میندی مینه یا ما یعنی فداکی مردو زرگله مردو یعنی کسال بیون نره ما یعنی فداک زوخسه مینه زربانه امام چی کسال بیوست یا ما مردو زرباشی مردو چی پا عدن نتوگد مردو چی پا افرقه نتوگد مردو چی پا سیف البحر نتوگد یه بزرگ که بیان دارن کوچی دارن یو کاما یلی جو یکامل چیلوس اومد نه چیلوس مولوکین فدک روندونا یام این هرچی من مولوکین فدک چی بزرگ که تو چه اندازه بشی آمناسی جب زهرای مرزیالا پیغمبر سی باغ فدک ایزرا جست مکله رسی کله کاربی جگه میندی فدک معمولی جگہ میں یہاں مکسو میں خننا یہاں فدق تھون چکت یہاں فدق شافی تیاری جو حضرت پیغمبر نے جبرائیل فدقی کا تھون چکا سال بھی ہوئے تخمن پیغمبر اسی فدقی کا تھون منن یعنی جبرائیل سی شوپے کا کشی تمہیں سونفین ناس ننایا گئی سونفین فدق لا جبرائیل شوپے کا کشی تمہیں سے معین دستن پیغمبر جو پو فدق اندرے تو این سن فداکی فرمه گلمو امیر المؤمنین ولایت کوخسه کس درباری شد
حق خلافت نی اشی باید بانی اشی بکنه کوخ سکزرش حق خلافت نی اشی باید بانی اشی بکنه کوخ